बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू टेक्निकल अरीना। मेरा नाम है कतली और आप देख रहे हैं टेक्निकल अरीना। आज हम इस वीडियो लेक्चर से एक नया कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है HTML। अगर आप इस कोर्स में कोई डिफ़िकल्टी फेस करते हो तो आप मेरे साथ इन सोर्सेज पे रब्ता कर सकते हैं। ये मेरा है व्हाट्सएप नंबर भी है और फ़ोन नंबर भी है। ये मेरा ईमेल एड्रेस है। आप इस पर मेरे से कुछ भी पूछ सकते हैं। और ये मेरा जो इंस्टाग्राम की आईडी है इस पर भी आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं कोर्स। हाँ, यहाँ पर कुछ कवर पॉइंट है, ये पॉइंट हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। तो पहला है इंट्रोडक्शन ऑफ HTML कि HTML का इंट्रोडक्शन हम देखेंगे इस लेक्चर में पहला। और इसके बाद हम एग्जांपल देंगे आपको। HTML की एक एग्जांपल देंगे कि HTML देखता कैसा है। ठीक है, उसके बाद जो एग्जांपल हमने आपको दिए हैं उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, और उसके बाद आपको ब्राउज़र बता के बारे में बताएंगे कि ब्राउज़र है क्या चीज़ और उसका बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं स्टेप वाइज टॉपिक। तो यहाँ पर हम पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे कि HTML का इंट्रोडक्शन क्या है। ठीक है, व्हाट इज़ HTML? HTML जो है उसका फुल फॉर्म है हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये एक मार्कअप लैंग्वेज है, ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वो लैंग्वेज होती है जिसमें हम कोई लॉजिक बनाते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हम कोई भी लॉजिक नहीं बनाएंगे। यहाँ पर जब सिर्फ हम टैग में कुछ कंटेंट देंगे और वो ब्राउज़र उसका मीनिंग उठाएगा और उसको हमको डिस्प्ले कर देगा। ठीक है, तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं, ये अपने माइंड में हमेशा के लिए रखें। इसके बाद हम आते हैं, अगर आप चाहते हो कि मैं एक वेब पेज बना दूं तो इसके लिए आपको ये HTML सीखना होगा। HTML जो है ये एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज है किस चीज़ के लिए? वेब पेज बनाने के लिए। अगर आप एक वेब पेज बनाना चाहते हैं तो आपको HTML सीखना पड़ेगा। ठीक है, इसके बगैर आप HTML पे वेब पेज नहीं बना सकते हैं। ठीक है, और HTML क्या करता है? ये डिस्क्राइब करता है किस चीज़ को। मैं यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ आपको कि ये क्या करेगा, ये डिस्क्राइब कर देता है किस चीज़, ये स्ट्रक्चर डिस्क्राइब करता है, पेज की स्ट्रक्चर डिस्क्राइब करता है कि ये फुटर होगा, ये हेडर होगा, ये साइड बार होगा, ये मेन कंटेंट होगा। ये कौन डिस्क्राइब करेगा? ये HTML डिस्क्राइब करेगा। ठीक है, और उसके बाद जो है जो चौथा पॉइंट है वो ये है कि ये वाला कि HTML लैंग्वेज जो है वो कंसिस्ट है किस चीज़ पर? टैग्स पर कंसिस्ट है। इसमें बहुत सारे टैग्स है, सीरीज ऑफ टैग्स हैं। अगर आप इसमें काम करना चाहें तो इसके लिए आपको टैग सीखना पड़ेगा कि ये टैग क्या काम करेगा, ये टैग क्या काम करेगा, ये सब कुछ आपको सीखना पड़ेगा। और उसके बाद आते हैं HTML टैग जो है वो बता देता है आ, किस चीज़ को? वो बता देता है ब्राउज़र को हाउ टू डिस्प्ले द कंटेंट। जो टैग के अंदर हमने कुछ डाला है वो बताएगा किस चीज़ को? ब्राउज़र को ये अंदर कंटेंट जो है वो कैसा डिस्प्ले करना है। तो वो डिसीजन जो है वो ब्राउज़र लेगा। किसकी बिना पर लेगा? वो टैग के बिना पर लेगा कि ये टैग कौन सा टैग है। अगर पैराग्राफ टैग है तो वो पैराग्राफ डिस्प्ले करेगा। अगर बी टैग है तो वो टेक्स्ट को जो इसके अंदर है, वो जो कंटेंट है उसको बोल्ड करेगा। ठीक है, तो टैग जो है वो HTML को ब्राउज़र को बताता है कि कंटेंट कैसा डिस्प्ले करना है। HTML टैग जो है उसमें हम डिफरेंट तरह के लेबल दे सकते हैं, लाइक दिस इज़ अ हेडिंग, दिस अ पैराग्राफ, दिस अ लिंक etc। ठीक है, तो इस स्लाइड में हमने क्या सीखा? इसमें हमने फुल फॉर्म मार्कअप लैंग्वेज सीखा कि HTML का फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, और उसके बाद हमने ये एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज है। अगर आप क्रिएट करना चाहते हो वेब पेज को, ये एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज है। इसके बाद हमने कौन सा पॉइंट कवर किया कि ये डिस्क्राइब कर देता है स्ट्रक्चर ऑफ द लैंग्वेज, स्ट्रक्चर ऑफ द वेब पेज। इसके बाद ये कंसिस्ट होता है सीरीज ऑफ एलिमेंट्स पर, और ये बताता है ब्राउज़र को कि ये एलिमेंट कैसा डिस्प्ले करना है। ठीक है,
اس کے بعد آتے ہیں ہم دے لیں ایگزامپل. تو یہاں اگر آپ چاہتے ہیں کہ HTML ڈاکومنٹ جو ہے میں بنا سکوں تو اس کے لیے یہاں پر آپ کو لکھنا پڑے گا ڈاک ٹائپ لکھنا ہوگا. اس کے بعد HTML ٹیگ سٹارٹ کرنا ہوگا اور اس کے بعد ہیڈنگ ٹیگ سٹارٹ کرنا ہوگا اور اس کے بعد ٹائٹل ٹیگ اور اس کے اندر آپ ٹائٹل دیں گے. باڈی ٹیگ اس کی بات آتی ہے. اس کے بعد جو ہم باڈی ٹیگ کے اندر مختلف ٹیگ ہم دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جس طرح ہم نے یہاں پر دیا ہے ہیڈنگ 1 ٹیگ دیا ہے، پی ٹیگ دیا ہے، اس کے بعد باڈی ٹیگ ہم نے بند کیا ہوا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آتا ہے HTML ٹیگ کو کلوز کرنا. چلیے ہم اس کو ایکسپلین کر دیتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے. جب آپ نے ایکسکلیمیشن ڈاک ٹائپ HTML لکھ لیتے ہو تو اس کا یہ ڈکلیئر ہو جاتا ہے کہ یہ HTML5 کا ڈاکومنٹ ہے. ٹھیک ہے، اور اب اگر آپ نے HTML لکھا یہاں پر اس کے بعد آپ کو HTML لکھنا پڑے گا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو ہے یہ ایک HTML کا پیج ہے. یہ براؤزر کو بتاتا ہے کہ ایک HTML ڈاکومنٹ ہے. ہیڈ ٹیگ لکھنا ہوگا اس کے بعد، اور ہیڈ ٹیگ میں جو ہے کیا ہوتا ہے میٹا انفارمیشن ہوتا ہے. میٹا انفارمیشن کیا ہوتا ہے وہ ہم بعد میں دیکھیں گے، لیکن ابھی جسٹ یہ انٹروڈکٹری پارٹ ہے تو یہاں پر صرف ٹیگ آپ کو جاننا ہوگا. اس کے بعد آتی ہے ٹائٹل ایلیمنٹ اسپیسیفائی دا ٹائٹل آف HTML ٹیگ، اور یہ جو ہے وہ ٹائٹل کو کیا کرتا ہے ڈیفائن کر دیتا ہے. ہم بعد میں یہ بھی دیکھیں گے. باڈی ٹیگ جو ہے وہ ڈیفائن کرتے ہیں ڈاکومنٹ کے باڈی اور اس میں جتنی بھی ٹیگس ہے وہ کور ہوں گی. لیکن فار ایگزامپل آپ اس کے اندر ہیڈنگ ٹیگ لکھ لیتے ہو، اگر آپ اس میں امیج ٹیگ ڈال دیتے ہو، جو بھی ٹیگ آپ چاہتے ہیں تو اس میں آپ ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر کچھ ٹیگ ہے. یہ ہیڈنگ 1 ٹیگ ہے، یہ ڈیفائن کرتا ہے لارج ہیڈنگ کو. یہ پی ٹیگ ہے، یہ ڈیفائن کرتا ہے پیراگراف ٹیگ کو. ٹھیک ہے، وٹ از HTML ایلیمنٹ؟ HTML ایلیمنٹ کیا ہوتا ہے؟ HTML ایلیمنٹ آپ کس چیز سے جانیں گے تو HTML ایلیمنٹ جو ہے وہ اس کا اسٹارٹ ٹیگ ہوگا، اس میں کچھ کنٹینٹ ہوگا اور اس کا اینڈ ٹیگ ہوگا. اگر اینڈ اسٹارٹ ٹیگ ہے اس کے بعد کچھ کنٹینٹ ہے اور اس کے بعد کچھ اینڈ ٹیگ ہے تو اس کا مطلب ہے یہ HTML کا ٹیگ ہے. ٹھیک ہے، ایلیمنٹ ہے، اس کو HTML کا ایلیمنٹ ہم کہیں گے. جس طرح یہاں پر ایگزامپل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ٹیگ نیم ہے، کچھ کنٹینٹ ہے اور پھر ٹیگ نیم ہے. ٹھیک ہے، تو چلیے نوٹ یہاں پر HTML ایلیمنٹ ایسا ہے جس کا کوئی سٹارٹ ٹیگ نہیں ہے، جس میں کوئی کنٹینٹ نہیں ہے، اس کو ہم کہیں گے ایمٹی ٹیگ. ٹھیک ہے، اور جو پچھلا والا ٹیگ ہے جس میں ہم نے پڑھا کہ جس کا سٹارٹ ٹیگ ہوتا ہے جس کے اندر کنٹینٹ ہوتا ہے اور جس کا اینڈ ٹیگ ہوتا ہے، اس کو ہم پیر ٹیگ بولیں گے. ٹھیک ہے، اور براؤزر کیا ہوتا ہے اور اس کا پرپس کیا ہے؟ دا پرپز آف دا براؤزر، جس طرح کروم ہے، ایج ہے، فائرفاکس ہے، سفاری، یہ براؤزر ہے. یہ HTML ڈاکومنٹ کو ریڈ کرتا ہے اور اس کو پراپر ڈسپلے دیتا ہے، کریکٹلی ڈسپلے کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک سافٹ ویئر ہے. یہاں پر پوائنٹ مس ہوا تھا. یہ ایک سافٹ ویئر ہے جو کہ یوز ہوتا ہے فار اسپیسیفک پرپس، اور وہ اسپیسیفک پرپس کیا ہے؟ یہ ہے کہ یہ ڈاکومنٹ HTML ڈاکومنٹ کو ریڈ کرتا ہے اور اس کو ڈسپلے کرتا ہے. دا براؤزر ڈز ناٹ ڈسپلے دا HTML ٹیگ. جو HTML کا ٹیگ ہے وہ براؤزر ڈسپلے نہیں کرتا ہے. بس صرف وہ کیا کر دیتا ہے ڈیٹرمائن کرتا ہے ہاؤ ٹو ڈسپلے دا ڈاکومنٹ. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ ایگزامپل ہے جو ہم نے اوپر دیکھا. یہ براؤزر میں ایسے دیکھے گا، ہیڈنگ ٹیگ ہے یہ اور یہ پیراگراف ٹیگ ہے. ٹھیک ہے، ہم بعد میں دیکھیں گے پراپر ایکسپلینیشن، پراپر پریکٹیکل کام دیکھیں گے، لیکن ابھی کے لیے جسٹ ہم آپ کو انٹروڈکشن دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اگر آپ کو ہسٹری پڑھنا ہے HTML کی تو میں لنک ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گا. ٹھیک ہے، تو وہاں سے آپ ہسٹری پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جو بھی آپ کو کوئی دقت ہو، اس میں کوئی بھی سوال ہو، کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور جو نمبر میں نے لیکچر کی سٹارٹ میں بتا دی تھی تو اس کے ذریعے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ.